परवरदिगार आलम कुरान में इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह और उसके फरिश्ते नबी पे दुरूद भेजते हैं। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, तुम भी उन पे दुरूद व सलाम भेजा करो। हम ईमान वालों को हुक्म मिला कि दुरूद भेजो। हुक्म देने से पहले परवरदिगार ने कहा कि ये वो काम है जो मैं खुद भी करता हूँ, और सिर्फ मैं नहीं करता, मेरे साथ मेरे फरिश्ते भी करते हैं। अगर हम कुरान मजीद फुरकान हमीद का बगौर मुताला करें तो हमें बड़े अहकाम मिलेंगे, जैसा कि नमाज है, रोज़ा है, हज है, ज़कात है। इनमें से किसी भी काम का हुक्म देने से पहले परवरदिगार ने ये नहीं फरमाया कि मैं भी ये काम करता हूँ तुम भी करो, मगर जब बारी नबी की ज़ात पे दुरूद की आई तो हुक्म हमें बाद में दिया, अपने करने का जिक्र पहले किया। फरमाया अल्लाह और उसके फरिश्ते भी नबी पे दुरूद भेजते हैं, तुम भी नबी पे दुरूद भेजो। जब ये आया नाज़िल हुई, नबी के सहाबी नबी अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर हुए, अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, हमें सलाम पढ़ना तो आता है, दुरूद पढ़ना आप सिखा दें। तो करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुरूद सिखाया, अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, वो जो नमाज में हम पढ़ते हैं। तो मैंने सोचा कि इस दुरूद का तर्जुमा तो पढ़ूं। मस्जिद की अलमारी से नमाज वाली किताब उठाई, उसमें नमाज का तर्जुमा पढ़ते पढ़ते जब दुरूद पे पहुंचा तो दुरूद के नीचे तर्जुमा ये लिखा हुआ था, जहाँ था अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, तो नीचे बैन सतूर में तर्जुमा ये था, ए अल्लाह तू मुहम्मद पे दुरूद भेज। तो मैं धुंधलके का शिकार हो गया कि परवरदिगार ने तो हमें कहा था या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि, हमने उसी की बारगाह में अर्ज़ कर दी अल्लाहुम्मा सल्ले अलैहि। सल्लु हुजूर जमा का सीगा, सल्ले वाहिद का सीगा, हम ज़्यादा थे, उसने जमा का सीगा इस्तेमाल करके और सीगा अम्र इस्तेमाल किया, हमने वाहिद का सीगा अम्र इस्तेमाल किया। उसने हम सबको मुखातिब करके कहा सल्लु अलैहि, हमने उस एक को मुखातिब करके कहा सल्ले अलैहि। अब तर्जुमा देखा जाए सल्लु अलैहि का तो तर्जुमा बनता है तुम नबी पे दरूद भेजो। तर्जुमा देखा जाए सल्ले अलैहि का तो तर्जुमा बनता है तू नबी पे दरूद भेज। अब हुजूर बड़ी काबिल तवज्जो बात, अल्लाह ने हमें हुक्म दिया या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा, ए ईमान वालो तुम उस महबूब पे दरूद और सलाम भेजा करो। तो जब हम दरूद भेजने लगे, हमने तो अर्ज की अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, ए अल्लाह तू उस मोहम्मद पे दरूद भेज। अब हम तो दरूद यही भेजते अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद, तो अल्लाह नबी पे दरूद कैसे भेजता है? भाई हमारा तो अल्लाह है, हम अपने अल्लाह की बारगाह में दरख्वास्त करते हैं कि अल्लाह तू अपने नबी पे दरूद भेज। अल्लाह का तो अल्लाह कोई नहीं, वो तो खुद अल्लाह है, वो खुद खालिक है, खुद मालिक है, वो मालिकुल मुल्क है, वो तो किसी से नहीं कहता कि तू दरूद भेज। तो फिर अल्लाह नबी की जात पे दरूद कैसे भेजता है? आओ बुखारी तुम्हें सुनाता हूं। बुखारी में इमाम बुखारी ने एक रिवायत नकल की, हजरत इमाम अबुल आलिया, जब उनसे पूछा गया कि अल्लाह नबी की जात पे दरूद कैसे भेजता है, तो वो हदीस बुखारी में नकल करते हैं। बुखारी में है सलातुल्लाह सनाउहु अलैहि इंदल मलाइका, अल्लाह की सलात ये है कि रब फरिश्तों के सामने नबी की सना करता है। अल्लाह की सलात ये है, रब फरिश्तों के सामने नबी की सना करता है। हुजूर तुम नमाज पढ़ने आए हो, जब तुमने तकबीर तहरीमा पढ़ ली तो सबसे पहला काम क्या किया था? अल्लाह की सना की। तुम सुन्नी लोग हो, जब नमाज पढ़ो अल्लाह की सना करते हो। जो बंदी नमाज पढ़े
اللہ کی ثنا کرتا ہے، شیعہ نماز پڑھے اللہ کی ثنا کرتا ہے، اہل حدیث نماز پڑھے اللہ کی ثنا کرتا ہے، حضور نمازی میگے کا ہو تو وہ بھی اللہ کی ثنا، نمازی پھول نگر کا ہو تو وہ بھی اللہ کی ثنا کرتا ہے، نمازی لاہور کا ہو ثنا وہ بھی اللہ کی کرے گا، نمازی ملتان کا ہو ثنا وہ بھی اللہ کا کرتا ہے۔ میں عرض یہ کرنا چاہتا ہوں، نمازی پاکستان کا ہو یا ایران کا، نمازی مکے کا ہو یا نمازی مدینے کا، بھئی کائنات کا ہر نمازی اللہ کی ثنا کرتا ہے۔ ایک اللہ ہے جو میرے محمد کی ثنا کرتا ہے، ایک اللہ ہے۔ کائنات کا ہر نمازی حضور اللہ کی ثنا کرتا ہے اور میرا اللہ میرے محمد کی ثنا کرتا ہے۔ گاج کے کہو سبحان اللہ۔ اچھا حضور، ہم جب ثنا کرنے لگیں تو ہم کیا کرتے ہیں؟ مسجد میں آتے ہیں، ہم نے وضو کر لیا، ہم پاک ہو گئے، اللہ تو ہمیشہ پاک، مسجد میں آئے، ہم نے رخ کیا قبلہ کی جانب، ادھر منہ کر کے ثنا کی۔ اگر حضور والا ایک بندہ کہے اینما تولو فثم وجہ اللہ، جدھر دیکھو ادھر اللہ، میں ادھر منہ نہیں کرتا، میں ثنا کروں گا ادھر منہ کر کے، وہ ربانی صاحب کے پاس آئے، آ کے فتویٰ پوچھے حضور میں نماز پڑھنے کے لیے منہ ادھر کروں نماز ہو جائے گی؟ تو یہ تو جیسے بندے ہیں یہ ڈنڈا نکال لیں گے کہ نہیں بھائی نماز نہیں ہوتی۔ اچھا حضور اگر میں ادھر منہ کر لوں تو ثنا ہو جائے گی؟ جواب ملے گا نہیں۔ ادھر منہ کر لوں تو ثنا ہو جائے گی؟ جواب ملے گا نہیں۔ میں نے عرض کی پروردگار عالم ہم کرتے ہیں تیری ثنا، تو کرتا ہے محمد کی ثنا، ہم تو مجبور، ادھر سے ہٹ کے رخ کیا تو ثنا قبول نہیں کرے گا، ہم تو تیری کرتے ہیں ثنا، رخ کرتے ہیں کعبے کی جانب، اور تو کرتا ہے میرے محمد کی ثنا، تو مختار ہے، بتا تو رخ کدھر کرتا ہے؟ جواب ملا جب تو کرے میری ثنا رخ کرتا ہے کعبے کی جانب، جب میں کروں یار کی ثنا رخ کرتا ہوں مدینے کی جانب۔ میں نے عرض کی پروردگار ہم کریں تیری ثنا، ہم تو رخ کرتے ہیں قبلہ کی جانب، جب تو کرتا ہے میرے یار کی ثنا، تو کرتا ہے مدنی کی ثنا، تو کرتا ہے مدینے والے کی ثنا، تو رخ کدھر کرتا ہے؟ کہا جب تو کرے میری رخ کرتا ہے کعبے کی جانب، جب میں کروں اس کی رخ کرتا ہوں سبز گنبد کی جانب۔ اب ممکن ہے کوئی بندہ سوچے کہ یہ تم نے کیسی بات کرتی کہ اللہ ادھر دیکھتا ہے، اللہ ادھر دیکھتا ہے۔ میں کہا میں نہیں کہتا، اللہ قرآن میں کہتا ہے، اللہ فرماتا ہے قد نرا تقلبا وجہک فی السماء، نرا حضور والا مضارع کا صیغہ ہے، میں دیکھتا بھی تجھے ہوں دیکھوں گا بھی تجھے۔ میں نے تو ہمیشہ تجھے ہی دیکھنے کا ارادہ کر لیا ہے۔ اب یہ تو مضارع تھا، حضور مضارع میں پھر بھی حدوث ہوتا ہے، انقطاع کا خدشہ ہے چونکہ فعل ہے۔ اب آؤ جملہ اسمیہ ایک قرآن سے لیتے ہیں جس میں اللہ فرماتا ہے فَإِنَّكَ بِآيُنِنَا فَإِنَّكَ بِآيُنِنَا، یہ عاشق بونوں سے عاشق والا ترجمہ کرا، گاج کے کوئی سبحان اللہ۔ رب کہتا ہے فَإِنَّكَ بِآيُنِنَا، میں ایک عاشق نو پوچھیا کہ اس آیت دا انکا بے آجونے دا ترجمہ کیے، انہیں آکھا جے مینو پوچھے تے ایدہ ترجمہ ہے گویا کہ رب کہندہ ہے مدینے آلیا میری آنکھاں ایچ کھوب گیا ہے۔ فَإِنَّكَ بے آجونے۔ اب ذرا میں تھوڑا گرائمر کا تڑکا بھی لگا لوں، عربی میں آنکھ کو کہتے ہیں عین، ایک اکھ ہوئے تے حضور عین، تے جے اکھاں ہون دو اینان، اکھاں ہون واہ واہ ساریاں تے آجن، یہ جمع کا صیغہ، اور یہ بھی عربی کا قاعدہ ہے
جمع کی اضافت ضمیر کی طرف ہو جائے تو استغراق کا فائدہ دیتی ہے۔ اب استغراق کا معنی ساری کی ساری، رب نے جب کہا فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا تو ادھر جمع، آگے ضمیر، جمع کی اضافت ضمیر کی جانب، اس لحاظ سے ترجمہ کروں تے ترجمہ اے بنے گا محبوبہ میری قدرت دیاں جنیاں اکھاں نے تیرے تے لگیاں پہیاں نے۔ وہ شاعر نے کہا تھا نا، اب میری نگاہوں میں جچتا نہیں کوئی، جیسے میرے سرکار ہیں ویسا نہیں کوئی، اس سرکار جیسا کوئی نہیں۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ نبی کی موجودگی میں، نبی کے منبر پہ، نبی کے ثناء حضرت حسان بن ثابت نے کہا تھا، جب وہ بات ہوئی نبی کے حسن سے متعلق، نبی کے جمال سے متعلق، نبی کے فضل سے متعلق، نبی کے کمال سے متعلق، تو حسان بن ثابت گویا ہوئے وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، عرض کی تھی سوڑیا تیرے ارگا سونا تو میری آنکھ ویکھے ہی کوئی نہیں۔ پھر سوچا ممکن ہے کوئی سوچے کہ شاید حسین تو ہو، حسان کی آنکھ نے نہ دیکھا ہو، فوراً اگلا جملہ بولا، عرض کی وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ، حضور میری آنکھ تو تب دیکھتی جب تیرے جیسا کوئی ماں جنتی، مدینے آلیا تیرے ارگا کسے ماں جمعی ہی کوئی نہیں، تیرے ارگا کسے ماں جمعی ہی کوئی نہیں۔ کیوں؟ ماں جسے بھی جنتی ہے اس میں کوئی نہ کوئی عیب ہوتا ہے، میرے پاس وقت نہیں ورنہ میں عیب پہ بات کرتا، کوئی نہ کوئی عیب ہوتا ہے۔ حسان کہتے ہیں خلقتا مبرأ من کل عیب، حضور آپ ہر عیب سے پاک، آپ ہر عیب سے پاک۔ پھر کہا ہیں کیسے؟ کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، حسان کہتے ہیں حضور مینوں تے انج لگدا ہے تانوں رب اونج بنایا ہے جنج تسی چاہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، بے حد نے عجب کام کیا، بے حد نے عجب کام کیا، حد کر دی، گنجائش تنقید سبھی رد کر دی۔ ارے خود تو پردے میں رہا، خود کو دکھانے کے لیے سامنے تصویر محمد کر دی۔ نعرہ رسالت، کیا بات، کیا بات۔ پریشان نہ ہوتے کہ ختم کرنا لے پاسے آ رہی۔ اچھا بات یہ کر رہا تھا، عرض کی کَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ، مجھے تو یوں لگتا ہے کہ پروردگار نے آپ کو ایسا بنایا ہے جیسا تو نے چاہا ہے۔ حالانکہ قرآن میں اللہ قانون بیان کرتا ہے هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء، اللہ تصویریں بناتا ہے تمہاری ماؤں کے پیٹوں میں جیسی چاہتا ہے۔ میری تصویر ویسی بنی جیسی اس نے چاہی، حضرت کی تصویر ویسی بنی جیسی اس نے چاہی، تمہاری تصویر ویسی بنی جیسی اس نے چاہی۔ آدم سے لے کے عیسیٰ تک ہر نبی کی تصویر ویسی بنی جیسی اس نے چاہی۔ جب باری میرے محمد کی آئی گویا کہ حسان کہتا ہے سوڑیا تیری تصویر رب اونج نہیں بنائی ہے جنج بھی تسی چاہیے۔ تو پنجابی کے شاعر کی روح تڑپی، وہ کہتا ہے کہ رب آکھیا سونے محبوبہ دس کے ہو جا تینوں بناونا ہے، نبی ہور بنائے میں نال مرضی، تینوں پوچھ پوچھ یار سجاونا ہے، کیتی عرض مولا اے ہو جا بنا مینوں میری جان جانا دی جان ہوئے، پاویں تو بولے پاویں میں بولا تھاڈے دوواں دی ایک زبان ہوئے۔ تو حضور یہ حسن ہے۔ اب اس حسن والے پہ کہا درود بھیجو، بس درود کی ایک بات سناؤں اور تمہیں چھٹی دے دوں۔ اس درود کا فائدہ کیا ہے؟ زرقانی میں روایت ہے کہ جب قیامت کا دن آئے گا نامہ اعمال تل رہے ہوں گے میرے کریم آقا کے، ایک غلام کا نامہ اعمال تلے گا، نیکیاں حضور کم پڑ جائیں گی، بدیاں زیادہ ہو جائیں گی، حکم ہوگا کہ اسے جہنم میں لے جایا جائے۔ جب لوگ اسے
पकड़ के, फरिश्ते पकड़ के जहन्नुम में ले जा रहे होंगे। उधर से हजरत आदम वहां सबज चोला पहना होगा, मेरे करीम आका को सदा देंगे, आवाज देंगे, या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद। मेरे करीम मुतवज्जे होंगे हजरत आदम की जानब। हजरत आदम अर्ज करेंगे, हुजूर आपके गुलाम को फरिश्ते जहन्नुम में लेके जा रहे हैं। हदीस में आता है मेरे नबी अपनी तहबत को पकड़ के जल्दी जल्दी से चलेंगे, फरिश्तों को कहेंगे, फरिश्तों रुको। वो कहेंगे हम मामूर मिन अल्लाह हैं। मेरा करीम अपनी दाढ़ी को पकड़ के अल्लाह की बारगाह में अर्ज करेगा, मौला तेरे फरिश्ते मेरे उम्मती को जहन्नुम में लेके जा रहे हैं। रब कहेगा फरिश्तों रुक जाओ, अतीउ मुहम्मदा, वो करो जो मेरा मोहम्मद कहता है। मेरे नबी कहेंगे दोबारा तोलो। अब जब वो दोबारा तोलने लगेंगे, मेरे नबी अपनी मुबारक जेब से एक पर्ची निकालेंगे, पर्ची निकाल के नेकियों वाले पर्दे में रखेंगे, फरिश्तों को कहेंगे अब उठाओ, फरिश्ते उठाएंगे। अब होगा क्या, नेकियां बढ़ जाएंगी, गुनाह कम हो जाएंगे, हुक्म बदलेगा। अब हुक्म होगा इसको जन्नत में ले जाओ। ये रिवायत तुमने बड़ी पहले सुनी। अब मैं ये एक नुक्ता अल्लामा रब्बानी साहब की नजर कर रहा हूं। 2-3 मिनट पहले जी ऐलान होया जन्नत चला जाओ, मिनट 2-2.5 गुजरे, ऐलान बदल गया, हुक्म बदल गया, जन्नत में ले जाओ। भाई 2-2.5 मिनट पहले बंदा जन्नमी, मिनट 1.5-2 गुजरे या 2.5 गुजरे, बंदा जन्नती। भाई वो कौन सी चीज जिसने इतनी जल्दी जहन्नमी को जन्नती कर दिया? तो जो चीज मेरी समझ में आई, मैं ये समझा कि इना 2-2.5 मिनटां से नबी नू पुकारिया गया है। नबी को पुकारने से पहले भले कोई जहन्नमी हो, नबी नू पुकार लवे, जहन्नमी नहीं रहता, जन्नती बन जाता जे। तुम कहोगे वो तो उसने नहीं पुकारा, आदम ने पुकारा था। तो दावा तो सैयदी साहब ये कर रहे हैं कि नबी को पुकार ले वो जन्नती बनता है। मैं कहा फिर भी सुन्नियां दा मसलक साबित हो गया, कोई और भी किसी वास्ते पुकारे तो उन्हें फायदा हो जाता है, फायदा हो जाता है। अच्छा हुजूर वो पर्ची वाली बात करूं और तुम्हें छुट्टी दे दूं। वो पर्ची पे जब वो सरकार जाने लगेंगे तो हुजूर का दामन पकड़ेगा, अर्ज करेगा इतना करम फरमाया, हो कौन? मेरा नबी कहेगा वही तो हूं जिसका कलमा पढ़ता था। वो अर्ज करेगा हुजूर इस पर्ची पे क्या है? वो हुजूर फरमाएंगे ये तेरा वो दुरूद जो तूने मोहब्बत से मुझ पे पढ़ा था, बस ये जुमला सुनो और मुझे इजाजत दे दो। ये तेरा वो दुरूद जो तूने मोहब्बत से मुझ पे पढ़ा था, जाग रहे हो? ये तेरा वो दुरूद जो तूने मोहब्बत से मुझ पे पढ़ा था। अब मैं तुमसे एक सवाल करता हूं, जाग के जवाब देना, दुरूद पढ़ना नेकी है या नहीं? जिन्होंने शक के बिल्कुल ना बोले, दुरूद पढ़ना नेकी है या नहीं? नेकी है। तो अल्लाह ने 2 फरिश्ते हर बंदे के साथ मुकर्रर किए, एक दाएं कांधे पे, एक बाएं कांधे पे, एक रजिस्टर कलम इसके हाथ में, एक रजिस्टर कलम इसके हाथ में। दाएं वाला नेकियां लिखता है, बाएं वाला बदियां लिखता है। जे दरूद नेकी ते सज्जे मोढे वाले फरिश्ते ने लिखनी चाहिए सी। हुजूर लिखी हुंदी ते पहलों तुलदी, पहले तुलदी ते वजन पहले वध जांदा, पहले वजन नहीं वधिया, मतलब पहले तुलीजी नहीं। तुलीजी क्यों नहीं? पहले लखीजी नहीं। क्या फरिश्ता है, हो सकता है ऐसी मुमकिन है कि वो डंडी मारे, तुम दरूद पढ़ो वो जानबूझ के ना लिखे, वो आखे बंदा नून लिखदा मैं दा नहीं लिखना, या पीटीआई वाला दा मैं दा, ऐसा तो मुमकिन नहीं। या क्या ऐसा मुमकिन है कि बंदा दरूद पढ़ रहा हो और फरिश्ता नाल दे नाल गल्लां लग गया, उन्हें पता ही ना लग गया हो? ऐसा भी मुमकिन नहीं। तो हुआ क्या कि इसने दरूद पढ़ा, फरिश्ते ने लिखा ही नहीं। तो इसका जवाब मेरे मुर्शिद ने दिया। वो फरमाते फरिश्ते दा ताल्लुक है जाहिर ना, आंख ज़ाहिर है, आंख नाल वेख फरिश्ता लिखेगा। कान ज़ाहिर है, कान नाल वेख फरिश्ता सुन फरिश्ता लिखेगा। दिल ज़ाहिर है, सॉरी हाथ ज़ाहिर है, हाथ नाल पकड़ फरिश्ता लिखेगा। कदम ज़ाहिर, कदम से चल फरिश्ता लिखेगा। ये दरूद अगर वो पढ़ता जुबान से, जुबान जाहिर थी, फरिश्ते ने लिख लेना था। ये जो पर्ची नबी की जेब में थी, ए दरूद जेब नाल नहीं उन्हें दिल नाल पढ़िया सी।
اور دل پہ فرشتے کی نہیں حق دلدار کی نگاہ ہے۔ دار کی